दजाल के इस्तकबाल के लिए हर तरफ तैयारियां हो रही हैं। सऊदीया के अलावा किस मुल्क में दजाल के इस्तकबाल की तैयारियां हो रही हैं? दजाल का ज़हूर कहाँ से होगा? दजाल के साथ ही या फिर सहूलतकार लोग भी होंगे? दजाल को कौन कत्ल करेगा? इन तमाम सवालों के बारे में हम कुरान और हदीस की रोशनी में बात करेंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इन तमाम बातों के मुतालिक जानने के लिए हमारी वीडियो को आखिर तक देखिएगा। आप नए हैं गाइज तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नाजरीन, दजाल का सफेद महल पूरी तरह तैयार हो चुका है। ये किसी और ने नहीं बल्कि खुद सऊदी हुकूमत गवर्नमेंट के हुक्म से तामीर किया गया है। जबले हबशी या जिसे हबशा का पहाड़ भी कहा जाता है, मदीना से बाहर एक ऐसी जगह है जिसके बारे में कहा जाता है कि यहाँ आकर दजाल रिहाइश इख्तियार करेगा, इंतजार करेगा। आप यकीन कर सकते हैं, ठीक इसी जगह ऐन पहाड़ी की चोटी पर दजाल का ठिकाना होगा। वहाँ सऊदी गवर्नमेंट ने एक बहुत बड़ा सफेद महल तामीर करवाया है जिसको किंगडम पैलेस कहा जाता है। रिपोर्ट के मुताबिक इस महल की तामीर के खिलाफ अपोजिशन ने एहतजाज किया। सारी मुस्लिम कम्युनिटी भी इस महल की तामीर के खिलाफ थी। उन्होंने बहुत सी कोशिशें की लेकिन इस महल की तामीर रोक ना सकी। यहाँ तक कि ये सफेद महल पूरी तरह तैयार हो चुका है। यहाँ किसी भी शख्स को जाने की इजाजत नहीं है। इस महल की तरफ जाने वाले तमाम के तमाम रास्ते बंद कर दिए गए हैं। लोगों ने इसे दजाल का महल कहना शुरू कर दिया है। इनका कहना है कि आज हम अपनी आंखों से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को पूरा होता देख रहे हैं, क्योंकि वाकई इस महल की लोकेशन को मख्फी रखा गया है। जैसा कि हदीस में दजाल के बारे में बताया गया था, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा खिताब फरमाया कि लोग निजात का दिन कहते हैं। निजात का दिन कौन सा है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बार दोहराया तो सहाबा कराम ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, निजात का दिन कौन सा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दजाल वो आखिरी वक्त का मुनाफिक पहाड़ की चोटी जबले हबशी पर चढ़ेगा और मदीना की तरफ देखेगा और अपने साथियों से कहेगा, क्या तुम ये सफेद महल देख रहे हो? ये अहमद की मस्जिद है। फिर वो मदीना के करीब आएगा सिर्फ इसलिए ताकि वो एक फरिश्ते को, तलवार वाले फरिश्ते को ढूंढ सके। इस बंजर जमीन पर पहुंच कर पड़ाव डालेगा। इसके बाद मदीने में 3 बार जोरदार जलजला आएगा। कोई मुनाफिक मर्द और औरत, जब फासिक मर्द और औरत ऐसे नहीं होंगे जो इसके साथ शामिल होने के लिए ना निकले। फिर यही यौम निजात होगा। दोस्तों, इस हदीस का सफेद महल और दजाल से इसका ताल्लुक वाज़े होता है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हदीस रोजे रोशन की तरह हर चीज को सामने लेके आती है। हैरत की बात यह है कि सऊदी गवर्नमेंट किस तरह एक वाज़े चीज को नजरअंदाज कर सकती है। कौन सोच सकता है वो सरजमीन जहाँ काबातुल्लाह रोजा रसूल है, वहाँ के बासी, वहाँ के बादशाह अपने हाथ से दजाल का ठिकाना तामीर करेंगे। तो गाइज, हजरत अनस बिन मालिक से रवायत है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कोई बस्ती ऐसी नहीं होगी जहाँ दजाल दाखिल नहीं होगा। सिवाय मक्का और मदीना के इन दोनों शहरों में कोई दरवाजा ऐसा ना होगा जहाँ फरिश्ते दजाल के खिलाफ ना खड़े हों। फिर मदीने के रहने वाले 3 मरतबा शिद्दत का जलजला महसूस करेंगे। फिर अल्लाह इन मुकद्दस शहरों से तमाम काफरों और मुनाफिकों को बाहर निकाल आएगा। शहरों में फिर ये दोनों दजाल मुकद्दस मकामात पर दाखिल ना हो सकेगा, लिहाजा वो हबशा पहाड़ की चोटी पर कयाम करेगा। दोस्तों, क़यामत के बारे में छोटी बड़ी कई पेशन गोई ऐसी हैं जिन्हें हम देखते हैं। कभी हमने सोचा था सऊदी अरब में स्विमिंग पूल औरतों के लिए बनाया जाएगा, मिस वर्ल्ड के लिए औरतों को नॉमिनेट किया जाएगा। कभी भी ऐसा माहौल सऊदीया में नहीं था। गैर मुल्कों को आने की इजाजत दी जाएगी, गैर मुल्कों कहती हूँ, गैर मज़ाहिब, गैर मुस्लिम लोगों को। आज सब हमारी आंखें देख रही हैं और ये सब कयामत की निशानियां हैं जो पूरी होती हुई नजर आ रही हैं। अब इस जबले हबशा की चोटी पर एक सफेद महल का तामीर होना भी एक और पेशनगोई लगता है जो पूरी होने जा रही है। अब पाकिस्तान में कराची में वो जो मिल्क बैंक खुला है, बहरहाल कयामत खुद बताएगी कयामत क्यों जरूरी थी, क्योंकि ये जो सफेद महल है, ये जो है ना हबशा चोटी के बिल्कुल उसी मकाम पर तामीर किया गया है जहाँ हदीस में बताया गया था दजाल का ठिकाना होगा। तो गाइज, इस्लामी नजरियात के मुताबिक कुछ वाकयात ऐसे बयान किए गए हैं जिनके रूनुमा होने का ताल्लुक दजाल की आमद से है। सबसे अहम पेशनगोई ये है कि दजाल के आने से पहले हजरत मेहदी का ज़हूर होगा, इमाम मेहदी का। दजाल की आमद से कम तकरीबन 3 साल पहले दुनिया की एक अजीम कहत से गुजरेगी। इस्लामी तालीमात और इन पर अमल करने वाले बहुत कम रह जाएंगे। जहालत का दौरा होगा। दजाल के आने से पहले दुनिया के कुछ हिस्सों में कई जंगें भी लड़ी जाएंगी। दजाल का ज़हूर मशरिक की तरफ से होगा। वो बहुत तेजी से दुनिया के सफर पर निकलेगा। एक शहर से दूसरा शहर में होता हुआ तकरीबन तमाम दुनिया में सफर करेगा, सिवाय मक्का और मदीना के जहां वो दाखिल नहीं हो सकता। दजाल कई किस्म की गैर मामूली कारनामे सर अंजाम देगा। यहाँ मतलब इसका काम होगा कि ये करप्शन, नफरत, इंतशार फैलाएगा। नाजरीन, दजाल को एक गंदमी रंगत का मोटा जिस्म का मालिक नौजवान के तौर पर बयान किया गया है, जिसका सीना बेहद चौड़ा है, बाल घुंघराले हैं, इसकी पेशानी पर वाज़े काफिर यानी कि काफिर लिखा हुआ है। इसकी एक आंख खराब होगी, सूजी हुई होगी और ये एक आंख से काना होगा। ये बहुत तेज रफ्तार होगा। इसकी कोई औलाद नहीं होगी। सबसे पहले पैगंबरी का झूठा दावा भी करेगा, फिर बाद में खुदाई का झूठा दावा कर डालेगा। नऊज़ बिल्लाह। फिर बिला आखिर
حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور ہوگا، وہ دجال کا مقابلہ کریں گے اور اسے قتل کر دیں گے۔ اسرائیل کے یہودی وہاں کے آپ نے دیکھا کہ اسرائیل فلسطین پر حملے کر رہا ہے اور یہاں تک کہ اس کو امریکہ بھی ساتھ نہیں دے رہا، ملٹری آپریشن بھی کر رہا ہے۔ اس ملٹری آپریشن کی مخالفت دنیا بھر سے آوازیں آ رہی ہیں، ابھی تک کسی بھی ملک نے اس ملٹری آپریشن کو اپنی حمایت سے نہیں نوازا، یہاں تک کہ امریکہ بھی اس آپریشن کی شدید مخالفت کر رہا ہے۔ ٹھیک ہے، پھر بھی اسرائیل کو کہا کہ امریکہ نے کسی قسم کی امداد نہیں دے گا، لیکن وہ ایک قدم بھی پیچھے نہیں ہٹا۔ صرف یہی نہیں بلکہ اس سلسلے میں اسرائیل کو وارننگ دینے کے لیے امریکہ نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں پیش ہونے والی جنگ بندی کی قرارداد کو بھی ووٹ نہیں دیا، جبکہ اس سے پہلے امریکہ ہر بار کسی بھی قرارداد کو ووٹ کرتا رہا ہے۔ بہرحال آپ کو بتانے کا مطلب یہ ہے کہ دجال کا یہ نام اس لیے رکھا گیا، دجال کے معنی ہے حقیقت میں چھپانے والا سب سے بڑا دھوکے باز، چال باز دجال جس کے معنی ہے غلط ملت کر دینا، تہس نہس کر دینا، شیطانی چالوں سے دوسروں کو دھوکے میں رکھنا، ٹھیک ہے، حقیقت کو چھپانا، جھوٹ بولنا، غلط بیانی کرنا۔ دجال میں یہ سب منفی اور صاف پائے جاتے ہیں۔ اسلام میں دجال سے مراد جھوٹا دجال ہے۔ اس کے بعد دجال کسی بھی مردہ کو زندہ کرنے کی قدرت نہ پائے گا، یہاں سے ملک شام کی طرف روانہ ہوگا اور وہاں جانے سے پہلے حضرت امام مہدی وہاں جا چکے ہوں گے، دجال کے ساتھ جنگ کرنے کی تیاریاں اور ترتیب فوج اور جنگی سامان تقسیم کریں گے۔ ایک دن لوگ نماز کی تیاریوں میں ہوں گے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام دو فرشتوں کے کندھوں پر تشریف لائیں گے۔ امام مسلم شریف میں ہے کہ یہ آ کے امام مہدی فرمائیں گے یا نبی امامت کروائیے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے کہ امامت تم ہی کرو کیونکہ یہ عزت صرف محمد کی امت کو ملی ہے۔ بس حضرت امام مہدی نماز پڑھائیں گے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کے پیچھے نماز پڑھیں گے۔ نماز سے فارغ ہو کر امام مہدی پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہیں گے یا نبی لشکر کا انتظام ان کے سپرد ہے، جس طرح آپ چاہیں انجام دیں۔ فرمائیں گے کام آپ ہی انجام دیں گے، میں تو صرف دجال کو قتل کرنے کے لیے آیا تھا، جس کو مارنا میرے ہاتھ اور میرے مقدر میں لکھا ہے۔ جب رات گزرے گی صبح کو حضرت امام مہدی فوج کو لے کر میدان جنگ میں تشریف لائیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے میرے لیے گھوڑا اور نیزہ لاؤ، میں اس دجال کے شر سے زمین کو پاک کر دوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال پر، اسلامی فوج اور دجال کے لشکر پر حملہ کریں گے، خوب لڑائی ہوگی، جنگ ہوگی۔ اس وقت جہاں تک آپ کی نظر جائے گی آپ کا دم یعنی سانس کی ہو جائے گی۔ مسلم شریف میں آتا ہے کہ کافروں کی سانسیں رک جائیں گی، وہ وہیں نیست و نابود ہو جائیں گے۔ دجال آپ کے مقابلے سے بھاگے گا، آپ اس کا تعاقب کریں گے اور مقام لحد میں جا کر نیزے سے اس کا کام تمام کر لیں گے، لوگوں پر اس کی ہلاکت کا اظہار کریں گے۔ اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کو قتل نہ بھی کرتے تو وہ آپ کی سانس سے اس طرح پگھل جاتا ہے جیسے نمک پانی میں۔ صحیح بخاری میں آتا ہے کہ اسلامی فوج دجال کے لشکر کی قتل و غارت کرنے میں مشغول ہو جائے گی۔ ان یہودیوں کو جو دجال کے لشکر میں ہوں گے اس وقت کوئی چیز پناہ نہ دے گی، یہاں تک کہ وہ شام کے وقت کسی درخت کی آڑ میں کوئی بھی نہ چھپائے گا تو وہ درخت اور پتھر آواز دیں گے اے خدا کے بندو، ان یہودیوں کو پکڑو، ان کو قتل کرو، مگر درخت حرکت ان کو پناہ دے کر مگر ایک درخت جو ان کو پناہ دے کر رکھے گا اور زمین پر دجال کے شر اور فساد کا زمانہ 40 روز تک رہے گا۔ ترمذی میں آتا ہے کہ ایک دن ایک سال کے برابر ہوگا، ایک دن ایک مہینے، پہلا دن ایک سال کے برابر ہوگا، دوسرا دن ایک مہینے کے برابر ہوگا اور ایک دن ایک ہفتے کے برابر ہوگا، باقی دن تمام دنوں کے برابر ہوں گے۔ دجال کا فتنہ ختم ہونے کے بعد حضرت امام مہدی حضرت عیسیٰ علیہ السلام جن شہروں میں دجال کے فساد کو پھیلا رکھا ہے دورہ فرمائیں گے، دجال سے تکلیف اٹھائے ہوئے لوگوں کو خدا کے ہاں اجر و عظیم سے ملنے کی خوشخبری دے کر دلاسا اور تسلی دیں گے، اپنے انعام و اکرام سے اس دنیاوی نقصانات کی تلافی کریں گے۔ دجال کے متعلق عقیدہ رکھنا کتنا اہم اور سچ ہے، دجال کی کتنی اہمیت ہے، اس کا اندازہ اس عمر سے لگایا جا سکتا ہے کہ حدیث کی تمام منسد کتابوں میں اس کا ذکر متواتر آیا ہے۔ امام سعید بخاری میں 51 مرتبہ دجال کا ذکر آیا ہے، سعید مسلم میں بھی دجال کا ایک باب کا اور سعید مسلم میں دجال کو 65 مرتبہ ذکر آیا ہے۔ یہ تفریح سرگرمیوں پر کوئی اسلامی نظریاتی پابندی نہیں ہوگی، حقیقت میں یہ شہر کسی بھی قسم کے قانون جو اب دجال کا وہ جو وائٹ ہاؤس بنایا گیا ہے اس کے ساتھ ہی مطلب محمد بن سلیمان کا کہنا ہے کہ حقیقت میں میں ایک ایسا شہر بنانا چاہتا ہوں جس میں کسی قسم کے قانون اور پابندیوں سے بالا تر ہو، لوگ اسے دجال کا شہر بلانا شروع کر دیں گے کیونکہ حیران کن طور پر یہ شہر سعودی عرب کے حساب سے بے حد ایڈوانس جدید اسلامی تعلیمات کے منافی شہر میں اپنا چاند، اپنی بہادر کنٹرول ٹیکنالوجی ہوگی، جہاں کہیں سائنس ریسرچ اور لیبارٹریز قائم کی جائیں گی۔ یہ شہر اس کی جدت دجال کی مدد کے لیے ایک بہت بڑا ہتھیار ثابت ہوگی۔ گائز، جہاں سعودی عرب میں
اور کئی حیران کن اقدامات پچھلے کچھ عرصے میں دیکھنے میں آئے ہیں، وہیں پر جبل حبشہ پر ایک سفید محل کا تعمیر ہونا ایک بہت خوفناک حقیقت ہے جس کا انکار ممکن نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم کو اپنے ایمان پر قائم رکھے اور ہمیں اس قابل بنائے ہم دجال کے فتنے کا مقابلہ کر سکیں۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ ایک دوسرے کو آگاہی دو، قرآن کریم میں یہ ساری چیزیں بیان کی گئی ہیں۔ تو گائز اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو تو مجھے معاف کر دیجیے گا، جتنی معلومات میرے پاس تھی میں نے آپ کو بھیج دی۔ آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ تھینک یو۔